अस्सलाम वालेकुम। जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। मिलिट्री कोर्ट्स यानी 9 मई के वो वाक़यात है जिसमें फ़ौजी तनसीबात के ऊपर अटैक के इल्ज़ाम में 103 मुल्ज़मान को फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के लिए भेजा गया। इस मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी आइनी बेंच मुसलसल इस केस पर समाअत करने जा रहा है। इस केस की अब तक की प्रोसीडिंग में कोर्ट की जानिब से बहुत सारे सवालात उठाए गए और उन सवालात के बाद कुछ जवाबात भी वज़ारत दिफ़ा के वकील ख्वाजा हारिस के ज़रिए कोर्ट के सामने रखे गए हैं। बुनियादी सवाल जो कोर्ट बार बार पूछती रही है वो ये रहा कि ये क्लासिफिकेशन कैसे की गई कि इन 103 या 105 मुल्ज़मान का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल होगा। बिलखसूस जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान ने गुज़िश्ता रोज़ भी ये सवाल उठाया था कि अब भी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस कुछ लोगों के इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में केसेस चल रहे हैं और 103 लोगों को मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के लिए भेजा गया। तो ये क्लासिफिकेशन कैसे की गई? वफाकी हुकूमत ने आज इसका जवाब दिया है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान आज पेश हुए और उन्होंने इस सवाल का काफ़ी तफसील के साथ जवाब दिया है। सुप्रीम कोर्ट का जो आइनी बेंच है, आम तौर के ऊपर इस आइनी बेंच के सामने 10 केसेस तकरीबन बाकायदगी के साथ समाअत के लिए मुकर्रर होते थे, लेकिन ये बात देखने में आई है कि पूरे हफ्ता सोमवार से लेकर आज जुमा है, इन 5 दिनों में मुसलसल सिर्फ मिलिट्री कोर्ट्स केस ही समाअत इसके ऊपर होती रही है। बाकी पूरी कार्ज लिस्ट सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच ने डी लिस्ट कर दी थी। अब नई तारीख पीर मुकर्रर की गई है और पीर के रोज़ भी वज़ारत दिफ़ा के वकील ख्वाजा हारिस अपने दलाइल जारी रखेंगे। जब ख्वाजा हारिस के दलाइल मुकम्मल होंगे तो फिर उसके बाद दीगर जो दरख्वास्त गुजार हैं, बिलखसूस सूबाई हुकूमतें भी इंट्रा कोर्ट अपीलों में आई हुई हैं। वफाकी हुकूमत ने भी थ्रू अटॉर्नी जनरल इसके ऊपर आर्गूमेंट्स होने हैं और फिर उसके बाद रिस्पोंडेंट्स के वकील जो हैं वो दलाइल देंगे। ये सवाल जो जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब ने गुज़िश्ता समाअत के ऊपर भी किया था कि ये क्लैरिफिकेशन कैसे की गई, ये तफरीक कैसे की गई, ये क्लासिफिकेशन माफ़ कीजिएगा कि ये क्लासिफिकेशन कैसे की गई, ये तफरीक कैसे की गई कि कौन सा केस मिलिट्री कोर्ट में जाएगा और कौन सा केस इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जाएगा। इसका जवाब आज वफाकी हुकूमत की तरफ से एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने दिया। उन्होंने ये कहा कि मजमूई तौर के ऊपर 9 मई के वाक़यात में तकरीबन 5000 के करीब मुल्ज़मान थे या 5000 के करीब जो लोग हैं उनके ऊपर बात की गई थी, लेकिन जाए वक़ुआ पे मौजूदगी और फिर जाए वक़ुआ पर मौजूदगी के अलावा जो शवाहिद हैं उसकी रोशनी में ये फ़ैसला किया गया कि इन 103 मुल्ज़मान का जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में होगा। दूसरी जानिब जस्टिस जमाल खान मंदोखेल भी अहम ऑब्ज़र्वेशंस दे रहे हैं। उनकी ऑब्ज़र्वेशंस से ये लग रहा है कि इस मामले को वंस फॉर ऑल ये सेटल्ड होना चाहिए और मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल जो है, क्या इसका पूरा कॉन्सेप्ट ही इसके ऊपर कोई जजमेंट आएगा, ये मामला खासा अहमियत का हामिल नज़र आ रहा है। सबसे अहम बात जो अब तक की ऑब्ज़र्वेशंस के ज़रिए हमें देखने को मिली है, इससे पहले भी कुछ केसेस में ऐसे प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कुछ ऐसी ऑब्ज़र्वेशंस दी जाती रही हैं जिसकी वजह से मेन केस जो है वो किसी न किसी स्टेज के ऊपर जाके मुतासिर हुआ। मिसाल के तौर पे हम साइफ़र की एक मिसाल पेश कर सकते हैं। इमरान खान ने साइफ़र केस में ज़मानत के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिजू किया। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच बैठा, उसने ज़मानत की दरख्वास्त के ऊपर आर्ग्यूमेंट्स होने के बाद जो फ़ैसला दिया, उस फ़ैसले में सुप्रीम कोर्ट ने जो केस के बुनियादी मेरिट्स हैं उसके ऊपर बात की। अब वो मेरिट्स क्या थे
کہ سائفر لہرانے سے کون سا کوئی ملک دشمن ایسا ہمارا ہمسایہ ہے جس سے پاکستان کے تعلقات خراب ہوئے، یا اس طرح کی جو آبزرویشنز دی گئیں اور پھر وہ ججمنٹ کا حصہ بنا، تو پھر اس کا آؤٹ کم کیا نکلا؟ اس کا آؤٹ کم اس کی وجہ سے پھر یہ نکلا کہ جب اس طرح کی آبزرویشنز عدالتی فیصلے میں آ گئیں، تو پھر جب واپس یہ معاملہ مین کیس کی صورت میں ہائی کورٹ میں چل رہا تھا، تو وہاں پہ یہ ایشوز ڈسکس ہونا شروع ہو گئے کہ سپریم کورٹ نے بھی بیل کے کیس میں جو ہے وہ اس طرح کی آبزرویشنز دی ہیں۔ گو کہ عدالت اپنے فیصلے میں جو دی گئی آبزرویشنز ہیں اس پہ یہ ایک جملہ آخر میں لکھ دیا جاتا ہے کہ ہماری یہ آبزرویشنز جو ہیں وہ مین کیس کو متاثر نہیں کریں گی، لیکن الٹیمیٹلی اس کا امپیکٹ بہرحال پڑتا ہے۔ اب آتے ہیں ملٹری کورٹس کے اس کیس میں۔ یہ کیس جو سپریم کورٹ میں اس وقت چل رہا ہے، یہ بنیادی طور کے اوپر اختیاری سماعت کا کیس ہے۔ آرٹیکل 184(3) کے تحت جب درخواست گزاروں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا، تو اس وقت بھی جو کورٹ کے سامنے سوال تھا وہ یہی تھا کہ کیا سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اس وقت سپریم کورٹ کے بینچ نے اعجاز الاحسن اس بینچ کی سربراہی کر رہے تھے، وہ فیصلہ جسٹس منیب اختر نے لکھا۔ سپریم کورٹ نے ایک تو یہ کہا کہ سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، دوسرا آرمی ایکٹ کا سیکشن 21D اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا سیکشن 54(9) ان کو الٹرا وائریز آف دی کانسٹیٹیوشن قرار دے کر ان کو غیر آئینی قرار دے دیا گیا۔ پھر اس کے بعد یہ انٹرا کورٹ اپیلیں یہاں پہ سپریم کورٹ میں آئیں۔ اب یہ کویسچنز جو کورٹ کے ذہن میں ہیں، یہ اہم سوال ہیں، اس سے کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جیسے جو کمانڈنگ آفیسر ہوتے ہیں یا جو ملٹری کورٹس میں بیٹھ کے جو فوجی فیصلہ کرتا ہے، وہ فیصلہ جو ہے اس میں یہ اس کی معاونت کس حد تک ہوتی ہے۔ جیسے وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ جیک برانچ کی جانب سے ان کو جو ہے وہ اس معاملے میں معاونت بھی فراہم کی جاتی ہے، لیکن کچھ اس نوعیت کی آبزرویشنز بظاہر ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں کہ جس کی بنیاد کے اوپر اگر یہ معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے تو یہ اندیشہ بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے جو مین کیس ہے اس کے میرٹس بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ اگر تو سپریم کورٹ یہ ہولڈ کرتی ہے کہ سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا اور پھر انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں یہ کیسز جاتے ہیں، تو جو کیس کے بنیادی میرٹس ہیں جو یہاں پہ اگر ڈسکس ہوتے ہیں اور وہ ججمنٹ میں اس کا حصہ بنا دیا جاتا ہے، تو پھر ایسی صورتحال میں جیسے میں نے آپ کو سائفر کیس کی مثال دی، اس طرح کی ایک صورتحال بھی ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہے کہ مین کیس اس صورتحال میں متاثر ہونے کا بہرحال اندیشہ رہتا ہے۔ بیسک کیس جو ہے وہ بہرحال ایک سوال جو کورٹ کے سامنے ہے وہ ہے کہ سویلین کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، اور یہی وہ اختیار سماعت کا سوال ہے جس کے اوپر جو ہے وہ یہ کیس آگے بڑھنا ہے۔ جیسا کہ یہ کہا گیا کہ ایویڈنسز اگر سپوز فرض کریں، ابھی بہرحال اس کے اوپر کورٹ گئی نہیں ہے، لیکن کہ یہ ایویڈنس کیا تھے جس کی بنیاد کے اوپر یہ فیصلہ ہوا، اگر اس طرح کی ایشوز پہ سپریم کورٹ جاتی ہے تو پھر ڈیفینیٹلی اگر یہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں کیس جاتا ہے اور اوپر سپریم کورٹ میں یہ سب کچھ ڈسکس ہوا تو اس سے مین کیس جو ہے وہ متاثر ہونے کا اندیشہ بہرحال موجود ہے۔ کافی ٹائم سے یہ کیس چل رہا ہے، 1.5 سال سے زیادہ کا وقت ہو چکا ہے۔ اس کیس کے اوپر پروسیڈنگ جو ہے وہ چل رہی ہے، آئندہ ہفتے بھی اس کیس کے اوپر سماعت چلے گی، تو دیکھنا یہ ہے کہ کب تک سپریم کورٹ میں آرگیومنٹس مکمل ہونے کے بعد یہ کیس کی سماعت مکمل ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد کوئی اس کا آرڈر سامنے آتا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔